बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस मौजू और विलादत रसूल से मुताल्लिक़ जो रिवायात आम तौर पर कुतुब सीरत और मीलाद नामों में पाई जाती हैं, हम इन पर सैयद सुलेमान नदवी मरहूम की तहक़ीक़ क़ारिईन की खिदमत में पेश करना चाहते हैं, जो उन्होंने सीरतुन नबी की जिल्द सोयम में तहरीर फरमाई है। सैयद साहब लिखते हैं, इस सिलसिले में सबसे पहली रिवायत ये आती है कि अल्लाह ताला ने लौह कलम, अर्श व कुर्सी, आसमान व ज़मीन और जिन्न व इंस गरज सबसे पहले नूर मुहम्मदी को पैदा किया और फिर लौह कलम, अर्श व कुर्सी, आसमान व ज़मीन और अरवाह व मलाइका सब चीज़ें इसी नूर से पैदा हुईं। इसके मुताल्लिक़ अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी कि सबसे अव्वल अल्लाह ने मेरे नूर को पैदा किया वाली रिवायत आम तौर से ज़मानों से जारी है, मगर इस रिवायत का अहादीस के दफ्तर में मुझे कहीं कोई पता नहीं मिला। अलबत्ता एक रिवायत मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ इब्न हुमाम में इन अल्फाज के साथ मरवी है, या जाबिर अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरा नबिय्यिका मिन नूरिह, ऐ जाबिर सबसे अव्वल अल्लाह ताला ने अपने नूर से तेरे नबी के नूर को पैदा किया। इसके बाद जिक्र है कि उस नूर के 4 हिस्से हुए और उन्हीं से लौह कलम, अर्श व कुर्सी, आसमान व ज़मीन और जिन्न व इंस की पैदाइश हुई। ज़ुरक़ानी वगैरह ने इस रिवायत को नक़ल किया है, मगर अफसोस है कि इसकी सनद नहीं लिखी। हिंदुस्तान में मुसन्नफ़ अब्दुर रज़्ज़ाक़ की गो दूसरी जिल्द मिलती है, मगर पहली नहीं मिलती। दूसरी जिल्द देख ली गई है, मगर इसमें यह हदीस मज़कूर नहीं, इसलिए इस रिवायत की तनक़ीद नहीं हो सकी। और चूँकि किताब मज़कूरा में सही हदीसों के साथ साथ मौजू हदीसें तक मौजूद हैं और फ़ज़ाइल व मनाक़िब में इसकी रिवायतों का कम एतबार किया जाता है, इसलिए उसूली हैसियत से इस रिवायत को तस्लीम करने में मुझे पसो पेश है। इस तरद्दुद को क़ुव्वत इससे और भी ज़्यादा होती है कि सही अहादीस में, जैसे तिर्मिज़ी किताबुल क़द्र में मखलूक़ात इलाही में सबसे पहले क़लम तक़दीर की पैदाइश का तसरीही बयान है कि अव्वलु मा खलक़ल्लाहुल क़लम, अल्लाह ताला ने सबसे अव्वल कलम को पैदा फरमाया। बहवाला सीरतुन नबी जिल्द नंबर 3 सफ़ा 737। अब्दुर रज़्ज़ाक़ इब्न हुमाम की मुसन्नफ़ अब 10 जिल्दों में शाये हो चुकी है, लेकिन इसमें सही, ज़ईफ़, मुरसल, मुनक़ते, मुनकर और मौजू सब ही किस्म की रिवायात हैं। इसके अलावा खुद अब्दुर रज़्ज़ाक़ की ज़ात मशकूक है। मुहद्दिसीन का बेशतर तबका इन्हें राफिज़ी करार देता है, बल्कि बाज़ तो इन्हें कज़्ज़ाब भी कहते हैं, और जो लोग इनकी रिवायात कबूल करते हैं वो भी चंद शराइत के साथ कबूल करते हैं। नंबर 1, चूँकि ये शिया हैं, लिहाजा फ़ज़ाइल व मनाक़िब और सहाबा की मज़म्मत में जो रिवायात हैं वो कबूल नहीं की जाएंगी। नंबर 2, 210 हिजरी से इनका दिमाग जवाब दे गया था, और जो शख्स भी चाहता वो इनसे हदीस के नाम से जो चाहता कहलवा लेता। लिहाजा सन 210 हिजरी के बाद से इनकी तमाम रिवायात नाकाबिल कबूल हैं। नंबर 3, इनसे इनका भांजा जो रिवायात नकल करता है वो सब मुनकर होती हैं। नंबर 4, ये मामर से रिवायात गलत बयान करने में मशहूर है और इसकी आम रिवायात मामर से होती हैं। नंबर 5, इन अयूब से पाक होने के बाद इस रिवायत के रावी तमाम सिक़ा हों और सनद मुत्तसिल हो तो फिर वो रिवायत काबिल कबूल होगी, वरना नहीं। अब तवज्जो फरमाइए कि ये तमाम शराइत उन हजरात के नज़दीक हैं जो उसकी रिवायत कबूल करते हैं, वरना मुहद्दिसीन का एक गिरोह इसके राफिज़ी होने के बाइस इसकी रिवायत ही कबूल करने के लिए तैयार नहीं। बल्कि ज़ैद इब्नुल मुबारक तो यहाँ तक कहते हैं कि ये वाक़िदी से ज़्यादा झूठा है। तफसील के लिए कुतुब रिजाल मुलाहिज़ा कीजिए। अब इस रिवायत की मानवी हैसियत पर भी गौर फरमा लें। जब अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने नूर से पैदा किया और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से तमाम मखलूक़ात पैदा हुईं, गोया अल्लाह ताला लामहदूद अज्ज़ा व अजसाम में तक़सीम हो गया। इस लिहाज से इसकी ये तक़सीम ता क़यामत जारी रहेगी। इस तरह तो ज़मीन व आसमान की हर शय अल्लाह का एक जुज़ हुई और हर शय में उलूहियत का मादा पाया गया, और कोई शय ऐसी बाकी नहीं रही जो उलूहियत से खाली हो। अब ऐसी सूरत में अगर कोई शख्स अपने इलाह होने या अनल हक़ या अना रब्बुकुमुल आला का दावा करे तो उसका ये दावा अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त होगा, और खालिक व मखलूक, आबिद व माबूद और मालिक व ममलूक का वो रिश्ता जो अल्लाह ताला ने पूरे कुरान में बयान किया है फना होकर रह जाए। यही तो वो कहानियां हैं जिन पर वहदतुल वजूद और हमाओस्त की बुनियादें कायम हैं। अच्छा, तो जब ये अज्जा फना हो जाएंगे तो अल्लाह ताला की फना भी यकीनी होगी।
اور اگر یہ کہا جائے کہ یہ اجزاء فنا نہیں ہوتے بلکہ دوبارہ اللہ کی ذات میں جا کر شامل ہو جاتے ہیں تو عیسائیوں کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہی تصور ہے۔ اسی سے تو تثلیث وجود میں آئی ہے۔ افسوس یہ ہے کہ عیسائیوں نے اسے صرف 3 کی حد تک محدود رکھا اور ہمارے صوفیہ نے تمام مخلوقات کو اس کے احاطے میں شامل کر دیا۔ پھر غور طلب یہ بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی ذات میں سے ایک جز علیحدہ کر دیا گیا تو 2 امور تو پہلے ہی تسلیم کر لیے گئے۔ نمبر 1، اللہ ایک ایسی شے ہے جو اجزاء پر تقسیم ہو سکتی ہے، اور جو شے اجزاء پر تقسیم ہوتی ہو وہ مجسم بھی ہوگی اور فنا بھی ہوگی۔ گویا اللہ تعالیٰ مجسم بھی ہے اور فانی بھی ہے۔ نمبر 2، جب ایک جز علیحدہ ہوا تو ذات الہی میں نقص لازم آیا، اعاذ باللہ۔ ان روایات پر منطقی لحاظ سے آپ کسی طرح بھی غور کر لیں، نتیجہ ظاہر ہے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کی ذات پر تبرہ ہے۔ عبد الرزاق سے اس کے علاوہ اور کیا توقع کی جا سکتی تھی؟ افسوس تو ہمیں اپنے علماء پر ہے کہ وہ اس روایت کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت تصور کر بیٹھے۔ اس غلط فہمی کا دور کرنا بھی ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ بذات خود ایک نور ہے، یہ قطعاً غلط ہے۔ نور تو اللہ کی ایک مخلوق ہے، اور مخلوق اور خالق ایک نہیں ہوتے، ورنہ پھر پہلے والی ہم آوست کی شکل پیدا ہوگی، جیسا کہ سورہ انعام میں ارشاد الہی ہے وَجَعَلَ الظُّلُمَاتِ وَالنُّورَ، اور اس اللہ نے ظلمات یعنی اندھیروں اور نور کو پیدا کیا۔ اسی سورہ انعام میں آگے چل کر ارشاد ہوا وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ، اور ہم نے انسان کے لیے نور پیدا کیا جس کی مدد سے وہ انسانوں میں چلتا پھرتا ہے۔ اور سورہ نور میں فرمایا وَمَن لَّمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُور، جس کے لیے اللہ نور پیدا نہ فرمائے تو اس کے لیے کوئی نور نہیں۔ اور جائل و مجعول کبھی ایک نہیں ہو سکتے، کیونکہ جائل بمانی خالق ہے اور مجعول بمانی مخلوق ہے، اور خالق و مخلوق اور فاعل و مفعول کا ایک ہونا امر محال ہے۔ دراصل عام لوگ جو مغالطہ کھاتے ہیں وہ سورہ نور کی اس آیت کی وجہ سے کھاتے ہیں اللہ نور السماوات والارض، اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے، حالانکہ عربی میں نور مصدر ہے، اور مصدر کبھی مصدری معنی دیتا ہے، کبھی حاصل مصدر کے معنی دیتا ہے، کبھی مفعول کے اور کبھی فاعل کے۔ اسی لیے عرب مفسرین اس کا ترجمہ کرتے ہیں اللہ منور السماوات والارض، اللہ آسمانوں اور زمین کو منور یعنی روشن کرنے والا ہے۔ عوام اگر دھوکہ کھائیں تو اس کی کوئی اہمیت نہیں، کیونکہ وہ لا علم ہیں، لیکن اگر علماء بھی اس قسم کی باتیں کہنے لگیں تو اسے تو جہل مرکب ہی کہا جائے گا۔ جب اللہ تعالیٰ خود نور نہیں تو اس کے نور سے کسی کی تخلیق کا کیا سوال پیدا ہو سکتا ہے؟ کیا سیدھے سیدھے یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا جس طرح فرشتے؟ لیکن یہ سراسر قرآن کی تکذیب ہے۔ جی ہاں، اللہ تعالیٰ قرآن کی سورہ مومنون میں فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِن طِينٍ، اور یقیناً ہم نے انسان کو گارے سے پیدا کیا۔ قارئین، ہمارے نظریے میں یہ روایت شیعوں کی وضع کردہ ہے، اور یہ اس لیے وضع کی گئی ہے تاکہ پنجتن پاک کی کہانیوں کی راہ ہموار ہو سکے، کیونکہ ان کہانیوں کی روح سے یہ نور 5 حصوں میں تقسیم ہوا ہے، اور یہ روایت عبد الرزاق کے علاوہ کسی اور کتاب میں نہیں، اور وہ رافضی ہے، لہٰذا اس نے اپنے عقیدے کی راہ ہموار کرنے کے لیے یہ روایت وضع کی کہ جب اہل سنت یہ کڑوی گولی ہضم کر لیں گے تو انہیں دوسری گولی کھلائی جائے گی۔ عبد الرزاق کو اب 1300 سال گزر چکے ہیں، اتنے طویل عرصے میں تو ہم ہزارہا کڑوی گولیاں نگل چکے ہیں، بلکہ اب ہم اہل سنت اس مورفین کے ایسے عادی ہو گئے ہیں کہ اس کے خلاف کوئی بات بھی سننے کے لیے تیار نہیں۔